बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि असासे छुपाने पर नाअहली के केस में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को तलब कर लिया। अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ नाअहली की दरख्वास्त को काबिल समाअत करार देते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 2 रुकनी बेंच ने यह मुख्तसर फ़ैसला जारी किया। ये मुख्तसर तहरीरी फ़ैसला जारी किया और उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर 26 मार्च को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पेश हों और आकर बताएं कि उन्होंने जो अपने असासों में ये चीज़ ज़ाहिर नहीं की, उसमें आकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में आकर सफाई में अपनी जो बात करना चाहते हैं वो करें। उनको तलब कर लिया गया सर। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको नोटिस जारी कर दिया और 26 मार्च को वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पेश होंगे। अगर नहीं होंगे तो उसके बाद कार्रवाई होगी और कार्रवाई में फिर अगर वो कार्रवाई को फेस नहीं करते तो फिर सर वो फारग। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जी उनको सासे छुपाने के इल्ज़ाम पर नोटिस जारी किया है और JUI-FA के मोहम्मद कफ़ील जो हैं उनकी दरख्वास्त पर नोटिस जारी किया गया। JUI-FA के जो मोहम्मद कफ़ील हैं उन्होंने ये दरख्वास्त दायर की थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में और फ़ैसले में कहा गया कि दरख्वास्त गुजार के मुताबिक जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना तहरीरी फ़ैसला जारी किया, मुख्तसर तहरीरी फ़ैसला, उसमें कहा गया है कि दरख्वास्त गुजार के मुताबिक डेरा इस्माइल ख़ान में 735 केनाल अराज़ी अली अमीन गंडापुर के नाम ट्रांसफ़र की गई। फ़ैसले के मुताबिक दरख्वास्त गुजार ने कहा कि अली अमीन गंडापुर को मुंतकिल ज़मीन के असल मालिक आसिफ खान थे। वज़ीर आला KPK ने गाड़ी इसी ज़मीन को बेचकर हासिल की थी। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक गलत बयानी पर अली अमीन गंडापुर सूबाई असेंबली की नशस्त के अहल नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अली अमीन गंडापुर को 26 मार्च को डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर के सामने पेश होने के लिए नोटिस जारी कर दिया गया। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने वो पेश होंगे और आपने देखा है कि इससे पहले भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसल वाडा को नाअहल करार दिया और उनके ऊपर भी इल्ज़ाम इसी तरह का था कि वो जब PTI के टिकट पर सेनेटर बने थे और वो वफाकी वज़ीर थे आबी वसाइल के, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनके ख़िलाफ़ एक फ़ैसला दिया था और वो फ़ैसला ये था कि फैसल वाडा ने अपने असासों में इस चीज़ को डिक्लेयर नहीं किया। ठीक है, उन्होंने गलत बयानी की है और गलत बयानी की बुनियाद पर उनको नाअहल करार दे दिया गया था। फिर उसके बाद उन्होंने अपनी ताहयात नाअहली को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया और उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे उमर अता बंदयाल, उन्होंने उनकी ताहयात नाअहली को 5 साल की नाअहली में कन्वर्ट कर दिया। अब चूंकि जो नवाज शरीफ का और जहांगीर तरीन का केस था उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह तय कर दिया है कि आर्टिकल 62(1)F के तहत जो नाअहली होगी वो ताहयात नहीं होगी, वो 5 साल की होगी। अब अगर अली अमीन गंडापुर, मैं ये नहीं कह रहा कि नाअहल होते हैं, हो सकता है कि नाअहल हो जाएं, क्योंकि सर जो इल्ज़ाम है अगर वो इल्ज़ाम साबित हो जाता है कि उन्होंने ये सारा कुछ किया और वो मिस डिक्लेरेशन की, और जो असासे होते हैं ना, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर तमाम सियासतदानों के असासे मौजूद हैं, तमाम सियासतदानों के एसेट्स की तफसीलात मौजूद हैं और उसमें अगर कोई साबित हो जाता है, कोई दरख्वास्त गुजार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जाता है या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाता है और वो ये कहता है कि जी जो मेरा मुखालिफ फरीक है उसने अपने असासों में इस गाड़ी को साबित नहीं किया, इस ज़री अराज़ी को साबित नहीं किया, इस ज़मीन को साबित नहीं किया, इस ज़मीन को शो नहीं किया, ये तमाम चीज़ें उसने बतौर सबूत के पेश नहीं की और अपने असासों में इन चीज़ों को छुपाया है, इन चीज़ों में हेरा फेरी किया, तो उसके बाद फिर नोटिस जारी होते हैं और उसके बाद इलेक्शन कमीशन या अदालती जो अमला वो कार्रवाई करता है। तो अब इलेक्शन कमीशन को जी अदालती इख्तियारात हासिल हैं, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इलेक्शन कमीशन जो है वो फ़ैसला दे सकता है, क्योंकि उन्होंने पहले फैसल वाडा की ताहयात नाअहली का फ़ैसला जारी किया और उनके पास अदालती इख्तियारात हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने अली अमीन गंडापुर पेश होंगे या नहीं होंगे ये फ़ैसला उन्होंने करना है। लेकिन सर उनको सबूत पेश करने पड़ने हैं, सबूत पेश नहीं करेंगे जान नहीं छूटेगी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जान कोई नहीं छोड़नी, क्योंकि जब तक वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मुतमिन नहीं कर सकेंगे, क्योंकि वो इदारा है, वो अदालती इख्तियारात रखता है, तो जब तक उस अदालत को ही वो मुतमिन नहीं कर सकेंगे तो उनकी जान नहीं छूटेगी, चाहे वो कितने बड़े ओहदे पर फाइज हों। वो वज़ीर आला KP के हैं, ठीक है,
ہیں بالکل ہیں، لیکن ان کو ایک بار تو عدالت کو مطمئن کرنا پڑے گا، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بتانا پڑے گا کہ بھائی انہوں نے یہ جو ایسٹس بنائے، یہ جو اثاثے بنائے ہیں، یہ جو تمام پراپرٹیز کا ریکارڈ ہے، اس حوالے سے ان کو الیکشن کمیشن میں تمام تر تفصیلات بتانی پڑیں گی. اور اب ایک چیز پر نہیں، اب ہر چیز پر ان کے جو ہے وہ بحث ہوگی، کیونکہ جتنے بھی ان کے اثاثے ہیں اس کے اوپر بھی بات ہوگی. پھر الیکشن کمیشن پوچھے کہ جی 735 کنال اراضی جو ہے جو علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنے نام پہ ٹرانسفر کی ہے، وہ زمین، اس کے بعد وہ زمین، پھر وہ گاڑی لی انہوں نے، پھر وہ کس طرح سے انہوں نے سارا کچھ کیا. اگر وہ مس ڈیکلیریشن ہو گئی، اگر وہ یہ ثابت ہو گیا کہ جی انہوں نے کوئی اس قسم کی غلط حرکت کی ہے یا ان کے اوپر الزام ثابت ہو جاتا ہے، پھر تو وہ فارغ ہو جائیں گے. اور اگر یہ اپنی صفائی میں وہ یہ بات بتا گئے کہ جی میں نے یہ سارا کچھ کیا، اس طرح سے میں نے یہ سارا کچھ مینج کیا اور میں نے یہ سب کچھ بنایا، تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کو کلیئر کر دے گا. لیکن اب ایک بیانیہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ جی اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، اور پی ٹی آئی کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے، اور الیکشن کمیشن نے علی امین گنڈا پور کو بلا لیا ہے، اور یہ جی بڑا غلط فیصلہ ہے، الیکشن کمیشن نہیں بلا سکتا، یہ جی یہ تو یہ وہ کیا جا رہا ہے، کیا کہتے ہیں اس کو، یہ یار اس کو کیا کہتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ جی ناروا سلوک ہو رہا ہے، یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمارے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے، ہمیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اچھا، اگر یہ سر ٹارگٹ ہے تو اس سے پہلے بھی تو سیاستدانوں کے خلاف فیصلے آئے. طلال چودھری کو نااہل قرار دیا گیا، دانیال عزیز کو عدلیہ مخالف تقریر پر نااہل قرار دیا گیا، نہال ہاشمی نااہل ہوئے، نواز شریف صاحب کو پیناما کے کیس میں نااہل قرار دیا گیا، مریم نواز صاحبہ کو نااہل قرار دیا گیا. تو اتنی سینئر ٹاپ لیڈرشپ کو جب نااہل قرار دیا گیا، تب عمران خان صاحب بغلیں بجا رہے تھے، واویلے کر رہے تھے اور شادیانے بجا رہے تھے کہ دیکھو جی میرے مخالفوں کو نااہل قرار دے دیا گیا. اب جب خود ان کے اپنے اوپر یہ وقت آیا ہے اور جب وہ خود یہ فیصلے بھگت رہے ہیں، تو اب ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دیکھو جی پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ہمدردیاں سمیٹنے کے لیے یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے. اس کا فیصلہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کرنا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جب تک الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس کی طرف سے کوئی فیصلہ نہیں آ جاتا، تب تک کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں، مجھے یہ پرسنلی لگتا ہے کہ شاید علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کے خلاف الیکشن کمیشن آف پاکستان نے درخواست کو اس لیے قابل سماعت قرار دیا ہے کہ کہیں نہ کہیں علی امین گنڈا پور صاحب گلٹی ہیں، اور لگتا ہے کہ شاید ان کو بھی پتہ ہے کہ جو ان کے اوپر الزام ہے اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے تو وہ فارغ ہو جائیں گے. اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شاید علی امین گنڈا پور صاحب نااہل ہو جائیں اور ان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان 5 سال کے لیے 62(1)(f) کے تحت نااہل قرار دے دے، اور اس کے بعد ان کی سیٹ خالی ہو جائے اور اس کے اوپر پھر بائی الیکشن ہوگا. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.